हाइफा घर आ चुकी थी, लेकिन दिल उस शख्स के बारे में मुसलसल सोच रहा था। इतना तो वो जान गई थी कि बेहजाद शाह उससे मोहब्बत करता है, कि अपना अक्स वो उसकी आंखों में वाज़ह देख सकती थी। लेकिन वो ये भी जानती थी कि कोई वजह ज़रूर थी जो उसका बाप खामोश था। नहीं तो हाइफा के लिए तो सिकंदर साहब कुछ भी कर सकते थे। उसने बेड पर बैठकर गहरा सांस भरा। उसे कुछ सोचना था अब। बेहज़ाद का सर दर्द से फट रहा था, लेकिन उसने काम जारी रखा था। आइए जाफरी साहब, आपका ही इंतज़ार था। उसने चेहरे पर पुरइस्रार मुस्कुराहट लिए उठते कहा। फिरोज़ जाफरी भी मुस्कुरा दिया और उसके गले लगा। तुम ऐवान पाशा से क्या चाहते हो? वो पूछने लगा। मैं अपनी निजी ज़िंदगी के बारे में हर किसी को नहीं बताता जाफरी साहब। बेहज़ाद शाह बोला तो जाफरी बल खाता रह गया। और अगर मैं तुम्हें सबूत ना दूँ तो तुम्हारी बेटी को तलाक दे दूंगा मैं, और मीडिया के सामने तुम्हारी इज्जत दो कूड़े की कर दूंगा। बेहज़ाद शाह मुस्कुराया, पुरसुकून मुस्कुराहट। तुम ऐसा नहीं करोगे सुसर साहब, ज़्यादा वक्त का ज़िया नहीं करते, सबूत दे। उसने उसके हाथ में पकड़े उस खाकी लिफाफे को देखते कहा। शादी कब करोगे अदा से? जब आप कहें, इसी हफ्ते। वो फ़ौरन से बोला कि अता जाफरी ने घर में तूफ़ान बर्पा कर रखा था। कोई भी लड़की उस सामने बैठे शख्स की ख्वाहिशमंद हो सकती थी। फिरोज जाफरी गहरी सांस भरता रह गया। अगर पाशा को पता चल गया कि मैंने, जाफरी ने अपना खदशा बयान किया, इन सबूतों से अब तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं। बिसात ने टांग पर टांग रखते सख्त लहजे में कहा। तो फिरोज जाफरी ने वो लिफाफा उसके हाथ में थमा दिया और उठ खड़ा हुआ। रुके सुसर साहब, मुझे चेक कर लेने दे, वो सट से लहजे में बोला। तो फिरोज जाफरी गुस्से से बैठ गया। बेहज़ाद ने फिर सब कुछ चेक किया था। पाशा के इल्लीगल कामों के एग्रीमेंट्स की कापियाँ थी, वो साथ में फ्लैश ड्राइव भी थी। फ़खर इसने अपने सेक्रेटरी को बुलाया। ये चेक करो। उसने फ्लैश ड्राइव उसे पकड़ा दी। शादी कहाँ? फिरोज़ जाफरी ने कहना चाहा, लेकिन बेहज़ाद शाह की सुर्ख निगाहों को देखता खामोश हो गया। सर, सब सबूत हैं इसमें, फ़खर ने बताया। तो बेहज़ाद शाह के नाबी लबों पर मुस्कुराहट छा गई। शुक्रिया सुसर साहब, शादी की तैयारियाँ करें। वो बोला तो जाफरी भी मुस्कुरा दिया और फिर उठ खड़ा हुआ। बेहज़ाद ने सब टीम मेंबर्स को बुलाया था। इस वक्त वो सब बेसमेंट में मौजूद थे। भाई, हमें ये सब हुकूमत के हवाले करना है, सफ़ीर शाह बोला। हरगिज़ हम ऐसी गलती नहीं करेंगे। ये सब मैं अपने तरीके से करूँगा। उन लोगों के साथ कहीं ना कहीं हुकूमत के लोगों का हाथ है, नहीं तो कभी कोई हाथ पाकिस्तान की जड़ें खोखली नहीं कर सकता। हमारे अपने लोग गद्दार हैं। उसने सामने बैठे ताबिश कमाल को देखते कहा तो वो थूक निकल कर रह गया। सोशल मीडिया इस वक्त का बड़ा हथियार है। हम किसी मीडिया को ऐड नहीं करेंगे कि उनके लिए भी ख़तरा हो सकता है। फरहान, उसे सादिक रज़ा के अकाउंट से अपलोड करो, वो बोला। तो सब ने झटके से सर उठाते उसे देखा। वज़ीर दाखिला, बिल्कुल सब हैरान थे, लेकिन खामोश थे। काम हो जाना चाहिए, और पूरे एक दिन तक सियासत में सबके अकाउंट्स बैन रहेंगे, ताकि जवाबदेही का हक सिर्फ आवाम के पास हो। ठीक है, सब जा सकते हैं, वो बोला। तो सब अपने काम में लग गए। तुम नहीं ताबिश कमाल, उसकी सर्द आवाज़ गूंजी तो ताबिश का सांस सूख गया। क्या हुआ बेहज़ाद? वो चेहरे से नामालूम से अंदाज में पसीना साफ करता बोला। उस रात उस जगह पर बच्चे भी थे। ये बात सिर्फ तुम जानते थे, क्योंकि वहाँ के कैमरास तुमने हैक किए थे। तुमने बताया क्यों नहीं? बेहज़ाद, उसने कहना चाहा, सिर्फ सच। मेरी और मेरी गर्लफ्रेंड की तस्वीर थी उनके पास। बेहज़ाद मुस्कुराया। ऐसे काम करते क्यों हो जिस पर कोई तुम्हें ब्लैकमेल कर सके? बहरहाल तुमने सालों मेरे लिए काम किया है। ताबिश कमाल का सांस घुट घुट कर आ रहा था। जाओ, तुम मेरी टीम का हिस्सा नहीं हो अब से। बेहसाद, ऐसा नहीं करो। मैंने हमेशा ईमानदारी से काम किया है तुम्हारे लिए। सालों गुजारे हैं हमने साथ। सालों बाद भी तुमने मेरे भरोसे को अपने गद्दारी से कत्ल किया। बेहसाद खड़ा होता धाड़ा। सफ़ीर शाह खामोश था, बिल्कुल खामोश। ताबिश की आंख से आंसू निकला। मुझे माफ़। ये याद रखना, तुम यहाँ से जा रहे हो, यहाँ की सारी बातें और राज यहीं दफन करके जाओ, नहीं तो तुम बेहसाद शाह को जानते हो। मैं समझ गया। वो उठ खड़ा हुआ। ये काफ़ी था कि बेहसाद शाह ने उसे माफ़ कर दिया था। वो उठ खड़ा हुआ और बाहर निकल गया। सदीक, उसने दूसरे टीम मेंबर को बुलाया। इस पर नज़र रखो। जी। सब चले गए तो बेहसाद भी अपने कमरे में आ गया। सर का दर्द बढ़ा था और शावर लेता अपने बिस्तर पर ढह गया। आंखों के सामने वो एक लड़की घूमने लगी जिसने आज उसे हर्ट किया था बेहद। लेकिन वो जानता था जितना उसने अजियत दी थी हाइफा को, उसके सामने उसका आज का रवैया कुछ भी नहीं था। बेहसाद ने फ़ोन निकाला और हाइफा का नंबर मिला। एक बार और फिर 10 बार। 11वीं बेल पर उठा लिया गया था, लेकिन मुखालिफ सिमत खामोशी थी। हाइफी। वहाँ दूर बैठे हाइफा उसके लहजे में मौजूद अजियत को महसूस कर सकती थी, लेकिन दिल को मजबूत किए खामोश रही। आप आ सकती हैं। खामोशी। मेरी ज़रूरत क्यों पड़ गई आपको मिस्टर बेहसाद? आपकी ज़रूरत मरते दम तक रहेगी हाइफा। बेहसाद शाह, वो थके लहजे में बोला तो वो खामोश हो गई।
پھر گہرا سانس بھرا۔ میں آ رہی ہوں۔ بہزاد شاہ اپنی جگہ سے اٹھ کر بیٹھا۔ میں ڈرائیور کو بھیجتا ہوں، میری ایک شرط ہے، وہ بولی تو بہزاد شاہ نے گہرا سانس بھرا۔ بولے آج ایک آخری بار ملیں گے ہم، پھر یا وہ لڑکی یا میں، وہ بولی تو بہزاد شاہ کی پکڑ فون پر مضبوط ہوئی۔ حائفہ مسکرا دی۔ آپ جانتی ہیں حائفہ بہزاد شاہ، آپ اور بس آپ۔ تو ٹھیک ہے، میں آ رہی ہوں۔ کب چھوڑیں گے اسے؟ جب بولیں گی آپ، وعدہ کریں، دھڑکتے دل سے کہا گیا۔ وعدہ رہا۔ وہ اس لڑکی کی خوشبو اور اپنے دل کے سکون کے لیے بڑی سے بڑی قیمت ادا کر سکتا تھا۔ ایک اور بات، بولے آپ کل ہی اناؤنس کریں گے کہ ہماری شادی کا؟ وہ سوچے سمجھے بغیر بولی تھی۔ ابھی میں رخصتی نہیں چاہتا، سنجیدہ لہجہ، لیکن میں چاہتی ہوں، بدو بدو بولی۔ سیفی آ رہا ہے آپ کو لینے۔ میں نہیں آؤں گی، حائفہ بولی تو بہزاد نے چہرے پر ہاتھ پھیر کر خود پر قابو کیا۔ حافی جو آپ کہیں گی ویسا ہی ہوگا۔ سیفی آ رہا ہے، تیار ہے، بہزاد نے کہتے کال کاٹ دی کہ وہ کوئی نیا جواز نہ دے دے اس کو نہ آنے کا۔ حائفہ نے آئینے کے سامنے خود کو دیکھا، پھر کپڑے نکالے اور فریش ہو کر حجاب کیا اور باہر نکل گئی۔ کہاں جا رہی ہیں حائفہ؟ سکندر صاحب بولے۔ بہزاد سے ملنے بابا، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ وہ آنکھیں ان سے ملائے بغیر بولی۔ ٹھیک ہے، کون آ رہا ہے؟ سفیر بھائی۔ ٹھیک ہے، پھر سفیر کے آتے ہی سکندر صاحب سے ملتے ہوئے نکل گئے تھے۔ کیسی ہو حائفہ؟ ٹھیک ہوں، حائفہ نے سر جھکائے کہا۔ کیا ہوا بہزاد کو؟ یہ تو آپ جا کر پوچھیں گی، سفیر شاہ مسکرایا۔ ماہی کہاں ہے؟ وہ گھر نہیں ہے، مجھے ان سے بھی ملنا ہے۔ آپ فون پر بات کر لیں، سفیر شاہ نے کہا تو حائفہ نے اسے گھورا۔ آپ بالکل بھی اسے ڈیزرو نہیں کرتے۔ بہزاد نے بدلے میں حائفہ کو گھورا جو اسے پہلے ہی گھور رہی تھی۔ آپ کو شرم نہیں آتی؟ مجھے کیوں گھور رہے ہیں آپ؟ کیوں گھور رہی ہیں؟ میں بڑا ہوں آپ سے، میں بہزاد کو بتاؤں گی، حائفہ نے ناک بسوڑتے کہا تو سفیر شاہ مسکرا دیا۔ گھر آتے ہی وہ انہیں باہر ہی ملا تھا، شاید بے صبری سے وہ اپنی منقوہ کے انتظار میں تھا۔ السلام علیکم، بہزاد نے گھمگیر آواز میں کہا۔ وعلیکم السلام۔ حائفہ نے اسے دیکھے بغیر جواب دیا تو وہ گہری سانس بھر کے رہ گیا۔ ست شکر کہ وہ آ گئی تھی۔ بھائی طبیعت زیادہ خراب ہے تو ڈاکٹر، دوا خود چل کر آئی ہے شاہ، وہ نگاہیں حائفہ پر ٹکائے بولا جو گھر کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے پہلی بار وہاں آئی ہو۔ سفیر مسکرا دیا۔ بہزاد، حائفہ نے بارہ آخر اس سے نگاہیں ملائی اور سفیر شاہ کو گھورا۔ بولے وہ ہمتن گوش ہوا۔ یہ اپنے بھائی کو سمجھائے۔ سفیر شاہ نے حائفہ کو گھورا۔ کیا کہا ہے تم نے سیفی؟ بھائی یہ آپ کی بیوی مجھے گھور رہی تھی تو بس میں نے اتنا بتایا کہ میں ان سے بڑا ہوں۔ سفیر شاہ نے حائفہ کو دیکھتے شرارت سے کہا۔ تم بڑے ہو عمر میں لیکن رشتے میں نہیں، بھابھی ہے تمہاری حافی۔ کوئی بات نہیں، کون سا ایک بھابھی ہے ان کی، حائفہ نے کہا تو خاموشی چھا گئی، جبکہ سفیر شاہ نے بہزاد کے بھینجے جبڑے دیکھے اور کمرے میں چلا گیا۔ کھانا کھائیں گے حافی؟ نہیں۔ بہزاد اسے دیکھتا رہا، پھر آگے بڑھتے اس کا ہاتھ تھاما اور کمرے میں لے گیا۔ ہاتھ چھوڑیں۔ حائفہ نے کمرے میں جاتے کہا اور ایک نظر بہزاد کے کمرے کو دیکھا جہاں وہ پہلی بار آئی تھی۔ وہ کمرہ خوبصورت تھا۔ اپنے نئی نکاح کی تصویر نہیں لگائی، وہ اپنا زخمی دل یا مخالف کا دل زخمی کرنا چاہ رہی تھی۔ حافی میری طبیعت ٹھیک نہیں، میرے سر میں درد ہے، بہزاد نے بیڈ پر لیٹتے کہا، اور میرے دل میں، وہ سرگوشی میں بولی کہ وہ سن نہ پایا۔ بہزاد خاموش رہا، اسے دیکھتا رہا جو سامنے صوفے پر جا کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے آپ چاہیے حافی، وہ آنکھیں بند کرتا بولا۔ حائفہ کا دل تڑپ گیا تو وہ اٹھ کر اس کے پاس آئی اور بیٹھ کر اس کے بالوں کو ہاتھ پھیرا۔ کتنا بھی ناراض سہی، وہ شوہر تھا اس کا، وہ سب سے بڑھ کر وہ شخص محبت تھا اس کی، اور محبوب کی تو 100 غلطیوں کے بعد بھی دل اس کے خلاف نہیں ہوتا۔ دوا دلا دیں، فاخرہ کو بتائیں، دوا کے لیے مجھے بلایا ہے تو مجھے اپنا کام کرنے دے۔ حائفہ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور خدا کے پاک نام سے شروع کرتے آیات دہراتے اس پر پھونک دیا۔ اب ٹھیک ہو جائیں گے آپ کو یقین ہے خدا کے کلام سے زیادہ کسی چیز میں طاقت نہیں، اور میرا یقین ہے آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اب مجھے جانا چاہیے۔ بہزاد نے اس کا ہاتھ سختی سے تھام لیا۔ میری مرضی سے واپس جائیں گی آپ، بہزاد نے کہتے اسے ساتھ لٹاتے ہزار میں لیا۔ مت بھولیں ابھی شادی، نکاح میں ہیں آپ میرے۔ بہزاد نے کہتے اس کے بالوں سے حجاب ہٹایا اور اس کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ کیا چیز پریشان کر رہی ہے آپ کو؟ حائفہ نے چھت کو دیکھتے استغفار کیا۔ آپ تو چھوڑ دیں مجھے، جو چیز دل میں درد کا سبب بنے اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ آپ کی ذات نہیں، آپ کا درد میرے درد کا سبب بن رہا ہے، بہزاد نے اس کے ہاتھ کی پشت پر انگلی پھیرتے کہا۔ تو نہ دیں مجھے درد، حائفہ نے تڑپتے کہا۔ اس عورت سے تو کیا میرا اس دنیا کی کسی عورت سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ رہا ہے حائفہ بہزاد شاہ، میں کیسے سمجھاؤں آپ کو؟ تو وہ نکاح، خاموشی۔ میں نے بہت چھوٹی عمر میں اپنے والدین کھو دیے، انہیں میرے سامنے قتل کیا گیا، میرے اپنے ہی چچا نے، اور میری
اور میری بہن کو مار دیا گیا۔ میں نے 14 سال کی عمر میں پہلی مزدوری کی کہ میرے پاس سیفی اور فری تھے، مجھے کچھ کرنا تھا ان کے لیے۔ میں نے دن اور رات ایک کر دی ہے، پڑھائی کے ساتھ سب کیا کہ کہیں سیفی کی بابا کو کمی محسوس نہ ہو کہ میرا واحد رشتہ وہ رہ گیا تھا دنیا میں۔ میری خوشی صرف سفیر بن گیا، میں نے خود کے لیے کچھ محسوس ہی نہیں کیا۔ ماما اور فری کے بعد پھر اپنی بہن کا خواب پورا کیا، وہ ہمیشہ ڈیزائنر بننا چاہتی تھی، اپنا بوتیک چاہتی تھی۔ میں نے اور شاہ نے سالوں لگا دیے اس پر۔ میں نے سیاست میں قدم رکھا صرف ایک خاص مقصد کے لیے۔ کیسا مقصد؟ میں نے پہلی بار خوشی کب محسوس کی جانتے ہیں؟ آپ کو دیکھ کر، آپ کی باتیں سن کر۔ اس سڑک کنارے میں آپ کو پرپوز کرنے ہرگز نہیں آیا تھا، بس میرا دل آپ سے معافی کا طلبگار تھا، اور ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ میرے دل اور دنیا میں آنے والی آپ پہلی صنفیں نازک تھیں، اور جو دل میں چھاپ چھوڑ جائے وہ عام نہیں ہوتے۔ میں نے وقت ضائع کیے بنا آپ کو جو نکاح میں لیا، میرے نزدیک یہ بہترین حل تھا میرے بدلتے جذبات کا۔ آپ کی پاکیزگی نے مجھے شاد کر دیا کہ رب نے مجھے میری اذیتوں کے بدلے آپ نوازی ہیں مجھے۔ آپ میرا سب کچھ ہیں حائفہ، اور سب کچھ کا مطلب کہاں عام ہوتا ہے۔ حائفہ کی ہچکی بن گئی۔ اتنے خوبصورت الفاظ، اتنا خوبصورت اظہار محبت۔ ان الفاظ کو تو دنیا میں ہر جگہ اظہار محبت کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے کہ ہر محبوب اپنے محبوبہ کو بتا پائے وہ کتنی اہمیت کی حامل ہے۔ حیفا نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں تھاما جس کی نگاہیں بند تھیں۔ بہزاد کی آنکھوں پر بوسہ دیتے اس نے دونوں گال چومے اور پھر ماتھے پر بوسہ دیا۔ بہزاد نے آنکھیں واگی۔ وہ دکھوں کا مداوع کرنا جانتی تھی، وہ زخموں کا مرہم بننا جانتی تھی۔ بہزاد نے اس کے کندھے کو چوم لیا۔ اس کے کندھے میں عقیدت کے سوا کچھ نہ تھا۔ کافی دیر خاموشی چھائی رہی۔ کبھی کبھی خاموشی سب سے بہترین احساس ہوتا ہے۔ سر درد ٹھیک ہوا؟ مجھ سے کتنی محبت کرتی ہیں؟ میرے سوال کا جواب یہ تو نہیں، مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے۔ خود سے زیادہ۔ وہ اس کا جواب دیتی اس کے پوچھے بغیر پہلے ہی لبوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ سر درد ٹھیک ہوا؟ مجھے یاد نہیں کہ مجھے درد تھا کہیں۔ بہزاد نے مسکراتے کہا تو حائفہ نے اس کے مسکرانے کا صدقہ دینے کا سوچا۔ مجھے رخصت کروائیں۔ کیا مطلب؟ بہزاد نے ٹھٹکتے اٹھ کر بیٹھتے پوچھا۔ شادی کر رہے ہیں، ہم دنیا کو بتانے لگے ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے منسلک ہیں۔ یہ صحیح وقت نہیں ہے، بہزاد نے سنجیدگی سے کہا۔ یہی صحیح وقت ہے بہزاد، میری بات کو سمجھیں، آپ کو جانا چاہیے حافظ۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی، مجھے جواب چاہیے۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں نہیں بتا رہے آپ سب کو؟ کیوں چھپایا ہے ہمارے نکاح کو؟ کیوں اس عورت سے نکاح کا ڈھونگ کیا؟ بہزاد کے ہاتھ تھم گئے۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ آپ کو لگتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ نکاح حقیقت میں ہوا تھا؟ حائفہ نے تلخ سی مسکراہٹ ہونٹوں پر پھیلائی۔ بہزاد شاہ تو مر کر دوسری عورت نہیں چن سکتا تھا، نکاح تو دور کی بات ہے۔ ہاں، مجھے لگا تھا آپ نے نکاح کیا ہے آغاز میں، لیکن اپنے ہی نکاح کے دن اپنی ہونے والی منکوحہ کو چھوڑ مجھ پر نظر رکھنا، مجھے گھر پہنچانا، میرے پیچھے آنا اور میرے باپ کا خاموش ہونا، یہ سب محض اتفاق تو ہرگز نہیں ہے۔ اگر ان سب کو نظر انداز کر بھی دیا جائے تو اپنی آنکھوں کو غور سے آئینے میں دیکھیں، اور جب میرے قریب آتے ہیں اپنی دھڑکنوں کو سنیں۔ آپ کی آنکھوں میں میرا عکس صاف دکھائی دیتا ہے، آپ کے دل کی دھڑکنیں صاف میرا نام پکارتی ہیں اور میرے لیے دھڑکتی ہیں۔ میں آپ کی زندگی میں آنے والی پہلی اور آخری عورت ہوں، یہ مجھے نکاح والے دن ہی بتا دیا تھا آپ نے بہزاد شاہ۔ وہ بولتی گئی اور بہزاد شاہ اس کا قائل ہوتا گیا۔ وہ خاص تھی، بے حد خاص۔ یہاں آئے، اپنی نئی منکوحہ کے پاس جائیں، حائفہ نے کہہ کر کمرے کا جائزہ لینا شروع کیا۔ بہزاد اب بس اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مجھے اس کمرے میں بہت سی تبدیلیاں کروانی ہیں۔ سب سے پہلے یہ پینٹ مجھے پسند نہیں آیا۔ بیڈ کی پچھلی دیوار پر ہمارے نکاح کی تصویر ہوگی، اور یہ سائڈ کی دیوار پر۔ بہزاد کے ہونٹ مسکراہٹ میں ڈھلے۔ وہ کمرے سے منسلک الماری والے حصے میں آئی تھی، جس کی ایک طرف دیوار گیر الماری تھی اور ایک طرف دیوار گیر آئینہ، جبکہ سامنے کی دیوار تصاویر سے بھری تھی۔ ہاں، یہ اس کی تصویریں تھیں جو ان کی اب تک کی ملاقات کی تھی، اور سب سے زیادہ تصاویر ان کے نکاح کے دن کی تھی۔ وہ ہر تصویر کو غور سے دیکھنے لگی، پھر نم آنکھوں سے واپس مڑی۔ یہ آپ نے؟ میرے بغیر کون کرے گا بیوی؟ وہ مطمئن سا وہیں بیٹھا تھا۔ حائفہ نے واپس تیزی سے آتے اسے گلے لگایا۔ مجھ سے اتنی محبت نہیں کریں کہ میں آپ کی غیر موجودگی میں سانس لینے کے قابل بھی نہ بچوں۔ بہزاد اس کے بالوں کو نرمی سے سہلا رہا تھا۔ آپ اظہار محبت کر سکتے ہیں، بہزاد مسکراتے بولا۔ بالکل نہیں، وہ دور ہوئی۔ مجھے لگتا ہے آپ کا سر درد جا چکا ہے اور آپ کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، بجا فرمایا۔ آپ کے آنے کا کرم ہے۔ شکریہ۔ وہ جھکی پھر سنجیدہ ہوئی۔ کل ہی آپ ہمارے رشتے کو ڈسکلوز کر رہے ہیں؟ بالکل نہیں حائفہ، اور اس بارے میں اب کوئی بات نہیں ہوگی، وہ سختی سے بولا تو حائفہ نے اسے دیکھا پھر مسکرا دی۔
کچھ بھی ایسا مت سوچیں جو ممکن نہ ہو۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا جبکہ حائفہ سوچ چکی تھی اس نے کیا کرنا ہے۔ وہ اسے کہتا باہر نکل گیا۔ کھانا لگائیں فاخرہ، اس نے کہا تو کھانا لگایا گیا۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا جبکہ سفیر شاہ اپنے بھائی کو مطمئن دیکھ کر خوش ہوا۔ ماہی کب آئے گی؟ میں اسے مس کر رہی ہوں، وہ پھر سے بولی۔ مس تو آپ کا بھائی بھی کر رہا ہے، بہزاد شرارت سے بولا تو سفیر شاہ نے اپنے بھائی کو دیکھا جو اب یوں ہی شرارتیں کرنے لگا تھا۔ شاید اسے وہ عورت جینا ہی اب سکھا رہی تھی۔ اس نے حائفہ کو دیکھا، پھر آنکھیں جھپکی تو حائفہ مسکرا دی۔ جلدی آ جائے گی وہ، سفیر شاہ نے گہرا سانس بھرا۔ ماہا نے مسکراتے آنکھیں کھولی تھی لیکن سفیر شاہ کہیں بھی نہیں تھا۔ گھڑی 9 بجا رہی تھی اور سفیر نہ جانے کب کا جا چکا تھا۔ اف، اس نے سر پر ہاتھ مارا اور تیار ہونے چلی گئی۔ باہر نکلتے اس نے سکینہ بیگم کو دیکھا جو ناشتہ کر رہی تھی۔ "آئی ایم سوری، مجھے دیر"، ماہا نے ہچکچاتے کہا۔ کوئی بات نہیں، وہ مسکرائیں جبکہ حاذق بھی آ چکا تھا۔ "السلام علیکم بھابی"۔ "وعلیکم السلام"، وہ نگاہیں جھکاتی بولی۔ یقیناً رات کو دروازہ اسی نے کھولا تھا سفیر کے لیے۔ اسے شرم نے آ گھیرا۔ "کیا ناشتہ کرو گی ماہا"؟ "صرف جوس"۔ "اور تم حاذق"؟ "امی بعد میں دیکھوں گا، ابھی میں فری کو دیکھنے جا رہا ہوں"۔ "وہ سو رہی ہے حاذق"، سکینہ بیگم نے بتایا۔ "تو اٹھ جانا چاہیے، طبیعت ٹھیک رہی ہے اس کی رات ساری، اسے ناشتہ کرنا چاہیے اب"، وہ کہتا بنا ان کا جواب سنے چلا گیا جبکہ ماہا مسکرا دی۔ ناشتہ کرتے سکینہ بیگم کے ساتھ دوپہر کا کھانا بناتے وہ واپس کمرے میں آ گئی جہاں فون مسلسل بج رہا تھا۔ اس نے لپک پک سفیر شاہ کے کال کی امید کری لیکن اپنے بھائی اشر فیض کا نمبر وہ اچھے سے پہچانتی تھی۔ وہ کئی لمحے سوچتی رہی کہ اٹھائے یا نہیں، لیکن وہ بھائی تھا اس کا اور مشکل کے وقت پر اس نے بھی تو ساری چیزیں منگوائی تھیں اس سے جو بعد میں بے شک سفیر نے ملازمہ کو دے دی تھی۔ چوتھی کال پر اس نے کال یس کرتے فون کان سے لگایا۔ "کیسی ہو ماہا"۔ "ٹھیک ہوں"، دھیما لہجہ۔ "وہاں خوش ہو"۔ اشر فیض کی آواز میں اتنی محبت تو پہلے کبھی نہ تھی لیکن اس کا دل پھر بھی خوش ہوا۔ "میں بہت خوش ہوں بھائی، سفیر بہت اچھے ہیں"۔ "کیا تم جانتی ہو تمہارا اچھا سفیر کیا کام کرتا ہے"؟ اشر فیض چند باتوں کے بعد بولا۔ "ڈیزائنر ہیں"، اس کے اندازے سے بتایا کیونکہ بہزاد و سفیر کو اس نے کمپنی کے بارے میں اکثر باتیں کرتے سنا تھا۔ "ڈیزائنر نہیں ہے وہ"۔ "پچھلے دنوں وہ دونوں بھائی کہاں غائب تھے جانتی ہو"؟ "آپ کو کیسے پتہ"؟ "میں جانتا ہوں انہیں، وہ اسمگلنگ کرتے ہیں"۔ "کیا بکواس ہے"، ماہا دھاڑی۔ "نہیں یقین تو دیکھ لو، بھیج رہا ہوں ویڈیو"۔ اشر فیض نے کال کاٹتے اسے وہ ویڈیو بھیجی جسے ماہا کو فوراً پلے کیا۔ یہ پچھلے دنوں کی ویڈیوز تھی جن میں وہ دونوں بھائی اس ٹرک میں موجود اسمگل کیے مال کو ڈسکس کر رہے تھے کہ اسے کیسے اور کہاں بھیجنا ہے۔ اس کے بعد کی ویڈیو سفیر شاہ کی اس کی اپنی دوست کے ساتھ تھی، اس کی کالج کی دوست۔ وہ دونوں مسکرا رہے تھے۔ وہ وہیں بیٹھ گئی، سب کچھ اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ اشر فیض کی پھر سے کال آنے لگی لیکن اس نے کال پک نہیں کی، ابھی اس کا دماغ اس صورتحال کو قبول نہیں کر پایا تھا۔ اس نے وہ ویڈیوز 1000 بار دیکھی تھی۔ کیا سچ میں وہ بھائی یہ سب کرتے تھے؟ اس لیے غائب رہے تھے کافی دن اور دشمنی سے بچتے اسے یہاں بھیجا گیا تھا۔ تمہارا شوہر بھی تمہاری ہی دوست سے شادی کر لے گا ماہا فیض، تب تم صرف اپنے بھائی کو پاؤ گی اپنے ساتھ۔ یہ میسج پڑھتے وہ وہیں ٹھہر گئی تھی، دل میں درد جاگنے لگا تھا۔ سفیر شاہ کے ساتھ سارے لمحات یاد آنے لگے اور پھر کل رات کے۔ "اب تم مجھ سے ڈرتی نہیں ہو"، وہ سنجیدگی سے بولا تو ماہا نے اسے پھر سے گھورا۔ سفیر نے اسے ہثار میں لیا تو دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ "شاہ آپ کیا کام کرتے ہیں"؟ "چوری اور ڈاکے ڈالتا ہوں"، وہ جل کر بولا۔ کچھ ایسے لگتے بھی ہیں"، اس کا سر چکرانے لگا۔ وہ یہاں کیوں تھی؟ حاذق نے اندر داخل ہوتے لائٹس آن کی اور اس کی طرف بڑھا جو ابھی تک سو رہی تھی۔ "فری"، اس کو آواز دی لیکن وہ جاگی نہیں تھی۔ حاذق کا دل صرف اس وقت اس کی آواز سننا چاہتا تھا، اس لیے آگے بڑھتے اس کے چہرے سے کمفرٹر ہٹاتے اس کے چہرے پر ہاتھ کی پشت پھیری۔ "فری"، فری نے مندی مندی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا پھر مسکرا دی۔ حاذق مرزا کا دل اس ایک مسکراہٹ کے لیے اپنا آپ وار سکتا تھا۔ "اٹھو"، حاذق نے تکیہ رکھتے اسے اٹھ کر بیٹھنے میں مدد کی لیکن وہ گمسم رہی تو حاذق کا دل دھڑکا۔ "سیفی بھائی"، "حاذق"، "میرے بھائی"۔ حاذق کو یاد آیا کہ وہ ان کے پاس حاذق کے لیے نہیں جانا چاہتے تھے اور اب جب سے اس نے سفیر کو دیکھا تھا وہ بضد تھی، شاید اتنے سال اسی تڑپ میں گزارے تھے اس نے۔ "میں لے جاؤں گا"۔ "سچ میں"، فری نے آنکھیں پوری واہ کرتے پرجوشی سے استغفار کیا۔ حاذق نے سنجیدگی سے سر ہلایا لیکن آنے والے لمحے اس نے خود کو کوسا۔ وہ اس کے ساتھ لگتی اس کے گرد اپنے ہاتھوں کا چھوٹا سا حصار کھینچ چکی تھی۔ حاذق نے فوراً اس کے ہاتھ ہٹائے تو فری نے اسے نم آنکھوں سے دیکھا۔ "آپ ہر بار ایسا کرتے ہیں حاذق، جب میں اپنے بھائیوں کے پاس چلی گئی واپس آپ کے پاس نہیں آؤں گی"۔ اور
हासिब उस पर झुकता उसका चेहरा अपने हाथ की सख्त गिरफ्त में थाम गया। फिर से बोलो। क्या वापस नहीं आऊँगी? परी ने सर नफ़ी में हिला। रह लोगी मेरे बगैर? परी ने सर झुका लिया तो हासिब ने झटके से उसका सर उठाया। बताओ, रह लोगी मेरे बगैर? परी ने जिद में सर हरा में हिलाया। वो शख्स उसे तड़पाता आया था। वो जानना चाहती थी कि वो भी तड़पता है या नहीं। तो ठीक है, अब जो होगा उसकी ज़िम्मेदार महज तुम होगी, और मुझे इल्ज़ाम देने से पहले 1000 बार सोचना। वो कहता पीछे हटा। 10 मिनट में तैयार होकर नीचे नाश्ते की मेज़ पर पहुंचा। वो कहता जा चुका था, जबकि फरी तो अब तक दम साधे वहीं बैठी थी। वो नाश्ते की मेज़ पर आए तो हाजिब काफ़ी पीता अपने फ़ोन पर लगा था, जबकि महा अपने कमरे में थी। आ जाओ मेरी जान। अम्मी। फरी ने उनके साथ लगते वहीं सोफे पर बैठ के सामने बैठे हासिब को देखा, जिसने उस पर एक निगाह डालकर वापस अपने फ़ोन पर कर ली थी। क्या खाओगी? कुछ भी नहीं अम्मी। उसे फ्रूट्स नहीं काट कर। हासिब की आवाज़ पर सकीना बेगम सर हिलाती उठ गई। मुझे नहीं खाने कोई फ्रूट्स। वो उसे सुनाने की खातिर बोली। दुपट्टा कहाँ है तुम्हारा? हासिब ने उसे देखे बगैर कहा तो फरी ने थूक निकला। इस सूट के साथ का नहीं है। तो वो कपड़े पहन कर आओ जिसके साथ दुपट्टा हो। हासिब बोला तो फरी अपनी जगह से हिली भी नहीं। हाजिब उन साइड पर फेंकता उठा और उसे सोफे से झटके से खड़ा किया। क्या चाहते हो? ज़बरदस्ती करो? मुझे यही अच्छा लग रहा है, उसने मासूमियत से कहा। फ़ौरन बदल कर आओ। हाजिब ने उसकी चुस्त कमीज़ को कहर बरसाते निगाहों से देखते कहा तो फरी उसकी थाड़ पर वापस भाग गई। कहाँ गई? कपड़े बदलने। क्यों? हाजिब ने जवाब ना दिया, जबकि वो वापस आती अब अपने फ्रूट्स का बाउल थामती खाने लगी थी। हाजिब ने उसकी शलवार कमीज़ के साथ लापरवाही से छोटे से दुपट्टे को देखते उसे देखा, फिर काम पर लग गया। क्यों साहब आना चाहते हैं? हासिब ने अपनी माँ को देखते कहा, जबकि फरी का सारा ध्यान बॉल पर था। कोई ख़ास वजह? उन्होंने मलाइका के लिए मुझे चुना था। वो कब से आना चाहते थे, मैं टाल रहा था, लेकिन मैंने उन्हें कह दिया है आने का। लेकिन क्यों? मुझसे इजाज़त ली तुमने? सकीना बेगम ने गुस्से से कहा तो फरी ने भी सर उठाया। अम्मी, आप मिल ले उससे। क्यों मिलूँ मैं किसी से? क्यों नहीं मिलेंगी आप ही तो कहती हैं मेरी शादी की उम्र जा रही है, तो बस मैंने शादी करने का फ़ैसला किया है। और ये धड़-धड़ आसमान फ़रा शाह के सर पर गिरे थे। वो कितने लम्हे वहीं साकत बैठी रही। हाजिब और भी कुछ बता रहा था, लेकिन उसके दिमाग में सिर्फ यही घूम रहा था कि हाजिब मिर्ज़ा शादी कर रहा है। हासिब मिर्ज़ा का ध्यान उसी पर था, जिसके चेहरे की रंगत पल पल बदल रही थी। फरी ने सर उठाकर आंसुओं से भरी आंखों से उसे देखा और उठकर चली गई तो वो गहरा सांस भर गया। सकीना बेगम ने उसके जाने पर हासिब को घूरा। मैं किसी लड़की से नहीं मिलूंगी। आप नहीं चाहती मैं शादी करूं? चाहती हूँ, लेकिन इससे करो जिसके साथ दिल जुड़ा है तुम्हारा। और तुम मुझसे बेहतर जानते हो वो कि तुमसे जिस हद तक मोहब्बत करती है। वो कहती उठ गई तो हासिब ने चेहरे पर हाथ फेरा। फरी ने कमरे में जाते अपना सामान देखा। यहाँ तो कुछ भी उसका नहीं था। ये सब हासिब मिर्ज़ा का दिलाया था। वो मुंह धोती तेज़ी से बाहर निकली। मुझे यहाँ नहीं रहना। वो बाहर निकलती नम लहजे में चिल्लाई थी। हासिब खड़ा हुआ और सकीना बेगम भी किचन से बाहर आई। फिर इन्हें देखती अपने कमरे में चली गई कि बेहतर था वो दोनों आपस में बात कर लेते दो टोक। वापस जाओ कमरे में। नहीं, मुझे घर छोड़ कर आए, सैफ़ी भाई के पास। महा से पूछे। वो तेज़ी से महा के कमरे में गई थी, जिसकी तबीयत खराब थी और वो सोई थी। वापस आ गई। फरी कोई कहीं नहीं जा रहा, आसिफ ने सरतावाज में कहा। मैं जा रही हूँ। उसने बाहर के तरफ कदम बढ़ाए तो हासिब ने उसका बाजू थामते उसे झटका देते अपने सामने खड़ा किया। समझ नहीं आ रही तुम्हें मेरी बात? हासिब चिल्लाया। फरी की आंखों से आंसू मुतवातर बहने लगे। फिर अपने बाजू को देखा, जहाँ हासिब मिर्जा की गिरफ्त इतनी सख्त कि उसके मुंह से सिसके निकली। छोड़े। फरी ने उसके हाथ को पीछे करना चाहा। मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ से कहीं नहीं जाओगे तुम, और ये बात मैं दोबारा नहीं समझाऊंगा। हाजिब ने सख्त लहजे में कहा तो फरी ने अपना बाजू उसकी गिरफ्त से निकाला और अपने कमरे में चली गई। कि हाजिब ने behzad को शाह को कॉल करते मिलने का कहा था। मुझे और नहीं खाना behzad। उसने behzad का हाथ रोका जो तब से उसकी प्लेट भर रहा था। मुझे घर जाना है। सैफ़ी छोड़ देगा? behzad ने सफ़ीर को देखते कहा। बिल्कुल नहीं, आप छोड़ कर आएंगे मुझे। मेरी तबीयत? behzad ने कहना चाहा। आप बिल्कुल फिट हैं, मैंने दवा दी थी ना? वो behzad को घूरती बोली। सफ़ीर बस मुस्कुरा रहा था। चले मैडम, खादिम हाजिर है। behzad फ़ौरन अपनी जगह से उठा था। सफ़ीर अपने कमरे में आ गया, जबकि behzad बाहर निकल गया। उसकी तरफ का दरवाज़ा खोलते उसके बैठने पर बंद करता वो अपनी तरफ आया और बैठ गया। मुझे आइसक्रीम खानी है, हाइफा ने कुछ सोचते behzad को देखते कहा, जिसने सर हिलाया था। उसे आइसक्रीम दिलवाते वो वापस गाड़ी में बैठा था। हाइफा ने अपना ही चम्मच उसके आगे किया, जिसे वो खामोशी से खा गया था। मुझे इसके साथ ब्राउनी भी खानी है, उसने लब काटते कहा।
बहज़ाद ने खामोशी से उसे ब्राउनी ख़रीद कर दी थी, जिसे वो खामोशी से खा कर कम रही थी और उसकी तरफ ज़्यादा देख रही थी। अब मेरा मुंह बहुत ज़्यादा मीठा हो गया है, मुझे गोलगप्पे खाने, वो संजीदगी करते हुए बोली। लोग खाने के बाद मीठा खाते हैं जो आपने खा लिया है हाफ़ी, मुझे मीठे के बाद फिर से कुछ चाहिए होता है ना। हाफ़ी मेरे सर में दर्द है, बहज़ाद ने संजीदगी से कहा तो वो खामोश हो गई। अब भी दर्द है, उसे गुस्सा आया खुद पर। वो कब से उसे तंग कर रही थी, वो बस उसका वक्त चाहते थे। दवा ले लेते हैं फिर, हाफ़ी ने कहा। आपने तो कहा था आपको अपनी दुआ पर पूरा यकीन है, बहज़ाद ने उसकी तरफ देखते कहा तो वो सर हिला गई। अभी भी है तो बस ठीक है, फिर किसी दवा की ज़रूरत नहीं। हाइफा के घर के सामने गाड़ी रोकते वो उसे देखने लगा। खुदा हाफिज़, दर्द ठीक ना हुआ तो दवा लीजिएगा, हाइफा ने उसे देखते कहा। तब तक सिकंदर साहब भी बाहर आ चुके थे। कैसे हो बरखुरदार, सर में दर्द है बहज़ाद के, इससे पहले हाइफा बोली थी। आ जाओ चाय पिलाएं तुम्हें, सिकंदर साहब बोले। नहीं अंकल, अभी बस घर जाऊंगा। चलो ठीक है, वो उनसे मिलता वापस आता बिस्तर पर ठहर गया था, जबकि कल की सुबह क्या होना था वो नहीं जानता था। हाइफा ने थूक निकला और बैठ गई कि चक्कर काटने से इसकी टांगें दुखने लगे थे। उसने फिर से फ़ोन को देखा। क्या उसे ये करना था? जवाब में उसके वजूद में सन्नाटे उतर गए। लेकिन हाँ, उसे करना था, खुद के लिए, बहज़ाद के लिए, अपने निकाह के लिए, अपनी मोहब्बत के लिए। नाश्ता तो कर लो हाइफा, साइमा बेगम ने हाँक लगाई। अम्मी गाड़ी आ गई है, वहीं कर लूँगी, वो गेट के पास से चिल्लाई थी। हाइफा वापस आए। सिकंदर साहब की आवाज़ पर चारों न चार उसे रुकना पड़ा और वापस आई, जहाँ उसका बाप ब्रेड में अंडा लगाते उसे टिश्यू में लपेट रहे थे। बैठो बाबा, जाने देना, बैठो फ़ौरन, उन्होंने सख्ती से कहा तो वो बैठ गई। उसके आगे दूध का गिलास रखा जो वो मुंह बसोड़ती तेज़ी से पीते खुदा हाफिज़ बोलती जा चुकी थी। क्या हुआ है सदफ़ा पे? उसने ऑफिस में इतनी अफरा तफरी देखकर इस्तफ़ार किया। तुम्हें नहीं मालूम, लड़की, आज सारी लड़कियों के दिल टूट गए हैं। शहज़ादे behzad शाह की शादी का ऐलान हो गया है। क्या फजूल बोल रही हैं आप, हाइफा ने धड़कते दिल के साथ कहा। बेशक ये सब झूठ था, लेकिन behzad ने कहा था वो उस लड़की को छोड़ देगा, तो ये सब, ये देखो। सदफ ने अपना फ़ोन आगे किया जहां अदा जाफरी और फ़िरोज़ जाफरी के अकाउंट से ये खबर शाया हुई थी। उसका हलक आंसू से भरने लगा। आई हेट यू behzad, इस पर ज़्यादा मोहब्बत है मुझे आपसे और इसी एहसास से नफ़रत है मुझे। इसने हाथ में पकड़े फ़ोन पर गिरफ्त मजबूत की। मैं दुनिया को बता दूंगी कि आपकी असल बीवी कौन है। मैं किसी का भी नाम आपके साथ आने नहीं दूंगी। इसने आर्टिकल तैयार किया और तस्वीरें छापने के लिए दी। आज शफीक साहब ऑफिस में नहीं थे और उनके बाद प्रिंटिंग प्रेस से वही डील करती थी, इसलिए उन्होंने हामी भर ली। कब तक छपेगा ये? कल सुबह के अखबार में। क्या आपको वाकई ही ये करना है हाइफा? प्रिंटिंग प्रेस के ऑनर ने पूछा, जो उससे अच्छे से वाकिफ थे और शायद उनके निकाह का भी जानते थे। जी, behzad जानता है जी, और बात ख़त्म कर दी थी उसने इस झूठ पर कि behzad शायद जानता है ये सब। वो घर आ गई थी। behzad की काफ़ी कॉल्स थीं जो उसने नहीं उठाई थी। उसे सिर्फ अब सुबह का इंतज़ार था। इतना बड़ा कदम उठा लिया था उसने। अंजाम न जाने क्या होता, लेकिन behzad शाह का नाम कम अज़ कम और किसी औरत के साथ तो ना आता। बीवी होते हुए वो कैसे अपने शौहर के नाम के साथ किसी और का नाम बर्दाश्त कर सकती थी? उसने ठीक किया था या नहीं, उसे अंदाज़ा नहीं था। सारा दिन गुजारते वो खामोशी से लेट गई थी। मेरी कॉल क्यों नहीं पिक करी हाफी? क्योंकि कल आप मुझसे मिलने आएंगे, वो गहरा सांस भरती बोलती। उसके इस कदम के बाद न जाने behzad का क्या रद्दमल होता। नहीं, कल नहीं आ सकता। behzad के मैसेज पर वो मुस्कुराई। देखते हैं, ये आखिरी मैसेज करते वो सो गई थी। महक को कई आई तो वो फ़ौरन वॉशरूम में चली गई। शाम के 7 बज रहे थे। उसने बाहर निकल कर देखा, खामोशी थी। सकीना बेगम नमाज अदा कर रही थी, जबकि हाजिब घर नहीं था और फरी वही सोफे पर सो रही थी। उसने चकराते सर के साथ खाना गर्म किया। तबीयत ठीक है बेटा? सकीना बेगम ने इसकी पीली रंगत को देखते इस्तफार किया। जी, बस भूख लगी है। खाना खा लो, मैं तब तक चाय बनाती। वो खाना खाती वापस कमरे में आ गई थी क्योंकि फरी नहीं उठी थी। उसका फ़ोन बजने लगा। अशर फैज़ की कॉल थी। अस्सलाम वालेकुम। माहा, जी भाई, कहाँ हो इस वक्त? भाई, मुझे पता है तुम एसपी हाजिम मिर्ज़ा के घर हो इस वक्त। मैं इससे कुछ फासले पर मौजूद हूँ। मैं मिलना चाहता हूँ तुमसे। माह का दिल तेज़ी से धड़का। मेरी तबीयत ठीक नहीं भाई, और कॉल काट दी। सफ़ीशा ने उसे सख्ती से यहाँ से निकलने से मना किया था। फ़ोन फिर से बजने लगा। नहीं, उसे नहीं उठाना था, लेकिन 10वीं बार भी फ़ोन बजता ना रुका तो उसने कॉल उठाई।
क्या तुम्हें वो लड़की याद है जिसे सालों पहले तुमने मेरे कमरे में देखा था और मुझसे बचाया था? अशर फैज़ पुरअसरारियत से बोला। महा खामोश रही, दिल की धड़कनें बढ़ी थीं। वो लड़की आज फिर से मेरे पास है। साली को बहुत मुश्किल से ढूंढा है। भाई, वहाँ के हलक से घटी घटी आवाज़ निकली। एड्रेस भेज रहा हूँ, फ़ौरन पहुँचो। इस लड़की का बाप मोहल्ले में गिरा पड़ा है रोते हुए। उसकी बेटी को अगवा हुए 9 घंटे गुजर गए हैं। उसे छोड़ दें भाई, सिसकी बन गई। आओ एक बार फिर उसे बचाने के लिए। भाई प्लीज़, वो रोने लगी। गाड़ी इस हाजिर पर जाके घर के गेट से पिछली गली में खड़ी है। तुम आसानी से आ सकती हो। उसकी माँ को कुछ भी बोलकर मेरे आने पर उसे छोड़ देंगे। हमारे बाप की कसम नहीं, तुम्हारी कसम। मुझे क्यों चाहते हैं आप? वहाँ पहुँच रही हो या लड़के के बाप को भी मार दें? मैं आ रही हूँ। वो इतना तो जान गई थी कि अशर फैज़ के सफ़ीर शाह से दुश्मनी थी जिसमें वो उसे घसीटना चाह रहा था। लेकिन वो लड़की, क्या वो सच कह रहा था? उसका सर दर्द से फट रहा था जब उस लड़की की रोते गिड़गिड़ाते वीडियो वसूल हुई। वो कैसा भी सही, लेकिन शायद अपनी बहन की इज्जत को पमाल ना करता। उसे उस लड़की को बचाना था। उस बूढ़े बाप की इज्जत बचानी थी। उसका हलक आंसू से भीग गया तो वो चेहरा भीगने लगा। उसने चादर ओढ़ी और बाहर निकली। कहाँ जा रही हो माही? परी ने पूछा। आंटी कहाँ है? वो साथ वाले घर तक गई हैं। मैं बस अभी आधे मिनट में आती हूँ। माह ने सूखे लबों पर जुबान फेरी। क्या मैं भी साथ आऊँ? नहीं, लेकिन किसी को बताना मत। मैं जल्दी आ जाऊंगी। ये हमारी दोस्ती का पहला राज है। ठीक है, परी ने पुरजोश से कहा। क्या मैं गेट के अलावा बाहर निकलने का कोई रास्ता है? क्या मेन गेट के अलावा बाहर निकलने का कोई रास्ता है? क्यों, सामने से जाए ना। हाँ, गार्ड्स हैं बाहर, बहुत खड़ूस। हाजिर मुझे भी सिर्फ अपने साथ ले जाते हैं, नहीं तो यहीं बोर हो जाती हूँ। फरी, क्या कोई और रास्ता है? हाँ ना, पीछे की गली, वहाँ का दरवाज़ा बाहर पिछली गली में खुलता है। ठीक है, चाबी। क्या अपनी नई दोस्तें मिलने जा रही हैं? हाँ, और तुमसे भी मिलवाऊंगी उसे। अभी जल्दी है, वो इंतज़ार कर रही है। चाबी दो। फरी ने हाजिब को चाबी वहाँ रखते देखा था, वहीं से निकाल कर तीनों से थमा दी। इनमें से ही कोई होगी। ठीक है फरी जी, अगर मैं वापस ना आई तो अपने सैफी भाई को बता देना। ओके। वहाँ जा चुकी थी, लेकिन फरी का दिमाग अटक गया। सैफी भाई और फिर आंखों में आंसू। क्या हुआ है मेरी जान? सकीना बेगम ने अंदर आते उसे रोते देख पूछा। मैं अपने भाइयों से कब मिलूंगी? हाजिब जल्द ही मिलवाएगा, अब रोना नहीं मेरी गुड़िया। आओ मेरे साथ, खाना बनाएं। आज तुम्हारी दोस्त की तबीयत भी ठीक नहीं। जाओ देख कर आओ इसे, मैं गोश्त धोती हूँ तब तक। वो सोई है, मैं अभी गई थी। वो उनसे नजरें चुराते बोली। चले, मुझे सिखाएं। जबकि सकीना बेगम तो उसके चुप हो जाने पर ही सूखा सांस भर गई थी। गाड़ी में बैठते उसने चेहरे से पसीना साफ किया। उसे अशर फैज के पास ले जाया जा रहा था। परी ने घड़ी पर वक्त देखा। रात के 9 बज रहे थे। माह को गए 2 घंटे हो गए थे। उफ, आई क्यों नहीं? जाओ माह को बुलाओ फरी, हाजिब भी आने वाले हैं। खाना लगाती हूँ। अम्मी, जाओ फरी। अम्मी वो, अस्सलाम वालेकुम। हाजिब की आवाज़ पर फरी ने उसे देखे बगैर सकीना बेगम को देखा। क्या हो गया मेरी गुड़िया? वो प्यार से बोली। माही घर नहीं है। घर नहीं है? कहाँ गई है? सकीना बेगम से पहले हाजिब बोला था वो। फरी, माह कहाँ है? अब की बार हाजिब थाड़ा था। वो 7 बजे गई थी यहाँ से अपनी दोस्त को मिलने। और डैम, हाजिब ने फ़ोन निकाला। सफ़ीर का नंबर मसरूफ़ जा रहा था। वो कैसे जा सकती हैं? बाहर तो गार्ड्स थे। वो चक्कर काटता बोला। पीछे के दरवाजे से। परी ने उसे सब बताया तो हाजिब ने कहर बरसाती निगाहों से उसे देखा। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है? बच्चियाँ हो तुम लोग, समझ नहीं आता? बाहर जाने से मना किया गया है। क्यों एक ही काम करके हमें जलील करवाती हो? वो इतनी तेज़ धाड़ा के फरी डरती पीछे हुई थी। सकीना बेगम का भी हाथ दिल पर पड़ा था। वो बाहर निकल गया। सफ़ीर शाह से बात हो रही थी। सकीना बेगम ने फरी को साथ लगाया जो हिचकियों से रो रही थी। अब वो गार्ड्स पर गरज बरस रहा था। अभी तो सफ़ीर शाह न जाने उनका क्या हाल करता। सफ़ीर शाह अंधाधुंध सब छोड़ता भागा था। अंदर आते उसने हाजिब का गिरेबान थामा। शोर से सकीना बेगम और फरी भी बाहर निकले थे। तुम्हारी जिम्मेदारी पर छोड़ा था मैंने उसे यहाँ। तूने कहा था मेरी बीवी महफूज रहेगी यहाँ। कैसे जा सकती है वो? सफरी शाह पागल होने के दर पर था। एक गार्ड जमीन पर पड़ा करा रहा था जबकि दूसरे का होंठ फट चुका था। कैसे गई वो? पीछे के दरवाजे से। हाजिब ने उसे बताया तो दोनों कैमरा चेक करने दौड़े।
हाजिब नाकाबंदी लगवाओ, गाड़ी का नंबर बताओ सबको, मुझे वो अभी चाहिए अपने पास। फरीद तो कांपती सकीना बेगम के सीने में मुंह छुपाई हुई थी। अपने भाई को इतने गुस्से में देखते। सब उसकी गलती थी, उसे माँ को पिछले दरवाजे का नहीं बताना चाहिए था। ये सोचा ही वो और जोरों से रोने लगती। सफ़ीर शाह बाहर निकल आया, दहलीज पर पहुंचता कि अपने नाम की पुकार सुनते थम गया। भाई! वो नम नस्वानी आवाज़ पर उसके कदम थमे थे। वो वापस मुड़ा और उस लड़की को देखा जो रो रही थी, फिर हाजिब मिर्जा को। भाई! वो लड़की अब तेजी से आती उसके सीने से लगी थी। वो उसे दूर धकेलना चाहता था कि वो उसे नहीं जानता, लेकिन वो खुशबू, वो एहसास, उसने चेहरा झुकाया जहाँ फरी उसके हाथ के जख्म पर उंगली फेर रही थी। मेरी वजह से आपको चोट आई थी ना? वो लबो लहजा और उसके अल्फाज। सफ़ीर शाह को लगा वो सांस नहीं ले पाएगा। वो फराज शाह थी, उनकी फरी। सफ़ीर शाह ने उसे खुद में भींच लिया जबकि हासिब मिर्जा एक तरफ सांस रोक के खड़ा था। मेरी जान, मेरी गुड़िया, भाई की जान। सफ़ीर शाह उसके माथे पर बोसे देने लगा, फिर उसके हाथ थामता चूमने लगा। वो पागलों की तरह उसे खुद में भींचे उसके बालों पर बोसे दे रहा था। परी अब भी बुरे तरीके से रो रही थी। ये उनके खून का असर और कशिश थी कि वो एक दूसरे को इतनी जल्दी पहचान गए थे। सफ़ीर शाह ने सुरख निगाहों से हाजिब को देखा जो संजीदा था खड़ा था। यकीनन वो जानता था, तुम मेरे हाथों ही मरोगे। वो हाजिब को देखता बोला और बाहर निकल गया। एजाज शाह ने उसे वापस बुलाया था, उसके पीछे हाजिब भी निकल गया। भाई फरी, इस बारे में बाद में बात होगी शाह। हाजिब कहाँ है? इसका मतलब है आप जानते हैं। सफ़ीर शाह ने बहसात को बेयकीनी से देखा। अपनी बीवी का सोचो, इस वक्त जिसे घर से निकले अब 4 घंटे होने का। बहसात धाड़ा तो वह होश में है। हाजिब को दोपहर में हुई बेजाद शाह से अपनी मुलाकात याद आई। क्या हुआ हाजिब? बेजाद मैं कुछ बताना चाहता हूँ, बैठो। बेजाद ने लैपटॉप को साइड पर हटाते हाजिब मिर्जा को देखा। मैनेजर ने अंदर दाखिल होते कुछ कहना चाहा। जब तक मैं न बुलाऊं कोई अंदर नहीं आएगा। बेजाद के कहने पर वो सर हिलाता बाहर निकल गया। बोलो मिर्जा। मैं नहीं चाहता तुम गलत समझो। मैंने तुम्हारी इज्जत को अपनी इज्जत समझा है। और मुद्दे पर आओ हाजिब। बेजाद शाह कहता उठा खड़ा हुआ और खिड़की की तरफ चल पड़ा। तुम्हारी बहन मेरे पास है, मेरे घर। मैं जानता हूँ। जवाब पुरसकून अंदाज में आया था। हाजिब ने उसकी पुश्त को झटके से सर उठाते देखा। कैसे? तुम्हें लगता है बेजार शाह अपनी जान से प्यारी बहन से फरामोश हो सकता है? सालों उसके तड़प में गुजारे। उसे मैंने उसी दिन ढूंढ लिया था जिस दिन तुमने पहली बार उसे अस्पताल में देखा था। मुझे काफ़ी वक्त लग गया, लेकिन मैं जानता था मैं उसे ढूंढ लूँगा। वो हमारे दिलों का हिस्सा है। तो तुम उसे साथ ले गए। उसके बाद तुम लोगों से उसकी मोहब्बत। बेजार ने हाजिब को देखा जिसने निगाहें चुराई। मुझे एक एक चीज़ की खबर है ही है। तो तुम लेने क्यों नहीं आए? क्योंकि तुम्हारे घर से ज़्यादा महफूज जगह कोई नहीं थी और तुम पर मुझसे सबसे ज़्यादा भरोसा था। हाजिब ने बेयकीनी से उसे देखा। तुम्हें मैं उसी दिन से पहले भी से जानता हूँ मिर्ज़ा, जब हमारी मुलाकात हुई थी। इस फील्ड में कदम रखते ही बेजाद शाह लोगों को जानने लगा था। तुम कितने केस जीते हो, कितने हारे हो, कितनी बार रिश्वत को धुतकारा है, सारा रिकॉर्ड है मेरे पास। तुम्हारा और मेरा मकसद सिर्फ पाकिस्तान रहा है और यही चीज़ हमें जोड़ती है। वो खुश थी वहाँ। उसे माँ को प्यार मिला जो हम नहीं दे सकते थे। मैं उसे ले आता, लेकिन इस वक्त उसे किसी औरत की आगोश की ज़रूरत थी जो तुम्हारे घर में मिली उसे। हाजिब का सर झुक गया। वो सब जानता था तो ये भी जानता होगा कि उसकी बहन मोहब्बत करती है उससे। फरी की दिली वाबस्तगी के बारे में भी जानता हूँ, लेकिन वो बहुत छोटी है। हमारे पास आएगी तो सब भूल जाएगी। बेजाद कहकर वापस कुर्सी पर बैठा, जबकि हाजिम मिर्ज़ा का दिल कट गया। वो अपनी जगह से खड़ा हुआ। क्या हुआ मिर्ज़ा? बैठो, इतनी बेचैनी क्यों? वो मेरी है, उसका मुस्तकबिल मैं हूँ। हाजिम मिर्ज़ा धाड़ा था, जबकि बेजार शाह ने संजीदगी से उसे देखा। वो तुम्हारे पास ही रहेगी। जब सही वक्त होगा मैं उसे ले आऊँगा। ले जाना, लेकिन उसका आखिरी ठिकाना वही घर है शाह। तुम उसकी मोहब्बत से इनकारी रहे हो मिर्ज़ा। बेशक, लेकिन उसका हाल और मुस्तकबिल में हूँ, मेरे अलावा कोई नहीं। वो ठोस लहजे में बेजाद की आंखों में आंखें डालता बाहर निकल गया, जबकि बेजाद संजीदगी से वापस काम करने लगा। हाल में वापस आते हासिब ने सफ़ीर शाह को देखा जो सर के बाल हाथों में थामे बैठा था, जबकि बेजाद फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। सफ़ीर कुछ सोचते अपनी जगह से खड़ा हुआ और अपने कमरे की तरफ भागा। हासिब ने बेजाद को देखा जिसने कंधे उचकाए थे और दोबारा फ़ोन पर बात करने लगा था। सफ़ीर ने अपना लैपटॉप खोला। माह का फ़ोन कनेक्ट था इसके लैपटॉप के साथ।
اس نے فوراً سے انگلیاں چلائیں۔ وہ ساری کالز اس کے پاس ریکارڈ تھیں۔ وہ ان ریکارڈنگز کو چلاتے سنتا گیا۔ اسے شفیع سے زیادہ مہا پر غصہ آ رہا تھا، جو کسی اور لڑکی کے لیے اپنی عزت اور جان دونوں کو خطرے میں ڈال چکی تھی۔ وہ واپس نیچے آیا۔ بھائی وہ اشر کے پاس ہے، اس کی لوکیشن پتہ کریں۔ وہ آتا بہزاد کے سامنے چیخا تھا۔ ہمیں نکلنا ہے۔ اس نے لیپ ٹاپ آگے کرتے وہی ریکارڈنگز انہیں سنائی، جبکہ دونوں نے سفیر شاہ کو دیکھا تھا، جو اب یہاں سے وہاں چکر کاٹتا فون پر نہ جانے کس کو دھمکیاں دے رہا تھا۔ بہزاد نے سفیر شاہ کو اس طرح کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بھائی پلیز۔ وہ کال کاٹتا بہزاد کے پاس آیا۔ لہجے سے بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ بہزاد نے اسے ساتھ لگایا۔ وہ تمہارے پاس ہوگی سیفی، میرا وعدہ ہے۔ سفیر شاہ نے سر ہلایا۔ بہزاد نے اشر فیض کی لوکیشن بھیجی تھی۔ وہ جب تک ٹریس نہ ہوتی کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ حاجی پولیس اسٹیشن کے لیے نکل گیا تھا کہ ناکہ بندی اس نے کروائی تھی۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور ماہ اور اشر دونوں کی کوئی خبر نہیں تھی۔ ماہ کا فون یہاں اٹیچ ہے، بہزاد نے سر اٹھاتے پوچھا۔ جی دیکھو آن ہے، بہزاد نے تیزی سے کہا تو سفیر کے ہاتھ تیزی سے حرکت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر پہلے آن تھا، سفیر نے کہا تو بہزاد اٹھ کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ یہ لوکیشن دکھا رہا ہے۔ اس کے بعد بند ہو گیا تھا فون۔ وہ کوئی جنگل کے قریب جگہ تھی۔ وہ تیزی سے باہر بھاگے تھے۔ وقت گزرتا چلا جا رہا تھا اور سفیر شاہ کے دل کی دھڑکنیں تھم رہی تھیں۔ اس نے جان لیا تھا کہ اس کے لیے اس کی بیوی کیا ہے، ماہ سفیر شاہ کیا۔ اس نے دل پر ہاتھ رکھتے آنکھیں موندی تھیں، جبکہ ڈرائیو کرتے بہزاد شاہ کی اسٹیئرنگ پر پکڑ مضبوط ہوئی تھی۔ اس حال تک تو اس نے آنا ہی تھا نہ دیا تھا سفیر شاہ کو کبھی۔ سفیر شاہ کا فون مسلسل بج رہا تھا، لیکن وہ ساکت سا بیٹھا تھا۔ شاہ، بہزاد نے اسے پکارا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ کچھ بھی نہیں، بس سوچ رہا ہوں کہ مجھے اس سے محبت اب ہوئی ہے یا پہلے تھی، کیونکہ چیزیں اور لوگوں کے کھو جانے کے بعد ہی تو ہمیں احساس ہوتا ہے۔ وہ مل جائے گی، میں اسے ڈھونڈ لوں گا، میں جانتا ہوں، لیکن اگر اسے کوئی نقصان پہنچا تو اس کی ذمہ دار وہ بھی ہوگی۔ بھائی فون دیکھو اپنا۔ سفیر شاہ نے دیکھا، وہ کوئی ان نون نمبر تھا۔ بعد میں دیکھ لوں گا۔ سفیر نے اپنا فون سامنے ڈیش بورڈ پر رکھنا چاہا، جو بہزاد نے اس کے ہاتھ سے تھامتے کال یس کرتے اسپیکر پر ڈالی تھی۔ تمہاری بیوی پریگننٹ ہے یار، اور تم نے اسے غیروں کے گھر چھوڑا ہوا ہے، بری بات ہے۔ خیر میں اب ماما بننے والا ہوں تو خیال رکھ لوں گا۔ میری لوکیشن ٹریس کرنا بند کرو، مجھ تک نہیں پہنچ پاؤ گے۔ جس کی امانت تھی میری بہن، سوتیلی بہن، اس کے پاس پہنچ جائے گی وہ۔ اور کال کاٹ دی گئی۔ بھائی وہ سفیر شاہ نے ہاتھ سامنے ڈیش بورڈ پر مارتے سر ہاتھوں میں گرایا، جبکہ بہزاد نے حاجب کو کال کی تھی۔ مرزا ابھی ہماری اشر سے بات ہوئی ہے۔ بہزاد نے اسے ساری بات بتائی۔ لوکیشن ٹریس ہو سکتی ہے، اس کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ ساری بات سنتے حاجب نے کہتے کال کاٹی تھی۔ گھڑی اب 3 بجا رہی تھی۔ ماہ نے وہاں پہنچتے یہاں وہاں دیکھا۔ وہ کوئی گھر تھا، کسی سنسان جگہ پر۔ اس کا دل لرز رہا تھا۔ اس نے اپنے فون پر گرفت مضبوط کی اور باہر نکل گئی۔ اشر صاحب اندر ہیں، ڈرائیور نے کہا تھا تو اس کے پیچھے اندر داخل ہوئی۔ وہ گھر تھا کوئی، لیکن سالوں سے شاید استعمال میں نہیں تھا، اس لیے دھول مٹی تھی۔ اس نے کھانستے اپنی چادر منہ پر رکھی۔ کیسی ہو سوتیلی بہن؟ اشر فیض کی آواز سنتے وہ پلٹی۔ وہ لڑکی کہاں ہے؟ کون سی لڑکی؟ ماہ کا جسم ساکن ہوا۔ وہی جو آپ نے۔ وہ سب جھوٹ تھا سوتیلی بہن، وہ پچھلے مہینے کی بات ہے۔ اس لڑکی کی عزت 2 کوڑے کی کر دی میں نے۔ کل ہی اس نے اپنے باپ کا چالیسواں کیا ہے۔ ماہ کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی معمول سے، اور پھر وہ زمین بوس ہوئی تھی۔ کیا مسئلہ ہے سالہ؟ ڈاکٹر کو بلاؤ، بادشاہ تک اسے صحیح پہنچانا ہے۔ ڈاکٹر کو بلاتے جو خبر اشر فیض کو پتہ چلی تھی وہ بل کھاتا رہ گیا تھا، لیکن پھر کچھ سوچتے مسکرایا۔ سالے صاحب کو بتایا جائے۔ اس نے سفیر شاہ کو فون کرتے سب بتایا تھا کہ اس شخص سے کافی حساب نکلتے تھے اس کے۔ ماہ کی آنکھ ان آوازوں سے کھلی تھی۔ کب پہنچے گی لڑکی؟ کال اسپیکر پر تھی۔ صبح تک۔ میں اسے یہاں سے نکالنے لگا ہوں۔ ناکہ بندی لگی ہے، اس سے تمہارے آدمی کیسے نپٹیں گے پاشا؟ یہ تمہارا کام ہے۔ ٹھیک ہے، میری باقی کی قیمت؟ اشر فیض کی آواز تھی۔ ماہ بات سمجھنے کی کوششوں میں ہلکان تھی۔ ماہ نے چھپایا ہوا فون قمیض کی جیب سے نکالا تھا اور میسج لکھا تھا۔ بھیج دوں گا جب وہ میرے پاس آئے گی۔ اپنی بہن کی بہت قیمت لگائی ہے تو نے۔ مال بھی پسند آنا چاہیے مجھے۔ بالکل آئے گا، تمہاری ہی نظر تھی اس پر، اس لیے تو اس کے شوہر کی ناک کے نیچے سے لے کر پہنچا رہا ہوں تمہیں۔ لیکن ایک مسئلہ ہے، اشر فیض بولا، لیکن ماہ کے کان تو اسی لفظ پر اٹکے تھے۔ قیمت؟ اس کے اپنے ہی بھائی نے بیچ دیا تھا اسے۔ وہ سالی پریگننٹ ہے۔ یہ دوسرا جھٹکا ماہ کی ذات کو لگا تھا کہ فون اس کے ہاتھ سے گر پڑا اور اشر فیض متوجہ ہوا۔
मैं देख लूँगा। पाशा की बात सुनते ही उसने गाल काटी और महा के पास आ पहुँचा। चटाक चटाक। महा ने रोते सर उठाया। खून फट गया था उसके हाथ भारी भारी हाथ से। अशरफैज ने उसका फ़ोन उठाते दीवार से दे मारा। कोई नहीं आएगा तो चले, तेरा वो शोहर कल ही शादी रचा लेगा, कहते अशरफैज ने जाना चाहा। ज़रूर आएंगे। और मेरी बात सुनो अशरफैज, मुझे शर्म आती है कि मैंने तुम्हें भाई समझा। तुमने मेरी कीमत। महा ने चीखना चाहा लेकिन जिस्म में जान कहाँ बची थी। बहन, तुझे मैंने बहन कभी समझा ही नहीं, ना तू इस काबिल है। इतनी नफरत क्यों मुझसे? तेरी ज़ात, तेरे नाम से ही मुझे नफरत है। मेरा इस दुनिया में कोई नहीं, मैं बस पैसा बनाने आया हूँ जो मुझे पाशा से मिल रहा है तेरे बदले। वो वक्त का फिरौन बनना चाह रहा था। खुदा से डरो अशरफैज, कहीं के नहीं बचोगे। वो बमुश्किल खड़ी हुई और अशरफैज ने मुड़ कर उसे धक्का दिया था कि वो औंधे मुँह सामने ज़मीन पर जा गिरे थे। उसके बाद वो दर्द से कराहती रही थी लेकिन अशरफैज का दिल मोम ना होना था ना हुआ था। वहाँ इस घर से निकलने पर खुद को कोस रही थी। सफ़ीर, उसके लबों से यही नाम अदा हो रहा था। दिल में कई विर्द जारी थे। क्या वो वाकई सबसे दूर जा रही थी? भाई, इसने सूखे लबों पर जुबान फेरते ड्राइवर को मतवज्जा करना चाहा। खामोशी से बैठी रहो, मुझे बहुत दर्द है, मेरी बात सुनो, मुझे दवा ले दो प्लीज़। एक एहसान कर दे, हमारे सीनों में दिल नहीं होते, मदद की उम्मीद बेकार है। आप तो बस खुदा की तरफ से वसीला हैं भाई। मैं सिर्फ दवा चाहती हूँ। मेरा दर्द हद से बढ़ रहा है। किसी की औलाद को मार दिया गया है। वो रो रही थी, आंखें दर्द से अब बंद हो रही थी। उसने गाड़ी किसी चीज़ से टकराती महसूस की थी। उसके बाद बाद कोई झुका था उस पर। कौन, वो नहीं जानती थी। हाँ, लेकिन उस खुशबू ने उसके तने असाबों को ढीला किया था।